औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम, अपने चैनल अनमोल तिब्बी नुस्खे की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हूँ एक नए नुस्खे के साथ और एक नए वीडियो के साथ। हमारा जो आज का नुस्खा है ये शरबत लीलैक हर्बल न्यू वीडियो के नाम से आप दोस्तों की खिदमत में पेश किया जा रहा है। ये नुस्खा जो है उम्मुल अमराज जो है कब्ज़ उसके लिए है और इंतहाई खुश ज़ायक़ा ये दवा तैयार होती है। न सिर्फ़ ये कब्ज़ को ठीक करता है बल्कि खुशक खांसी के लिए इंतहाई मुफीद है, या खुशक दमा जो है उसके लिए इंतहाई मुफीद है। ये शरबत जो है आप बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को दे सकते हैं। इस शरबत की ख़ास खसूसियत ये है कि ये शरबत ना वट डालता है पेट में, ना पेट में दर्द पैदा करता है और इंतहाई आसानी के साथ और बग़ैर किसी तकलीफ़ के साथ पाखाना खुलकर लाता है और कब्ज़ को ख़त्म करता है। इसके मुस्तकिल इस्तेमाल से आंतों की जो खुश्की है वो ख़त्म हो जाती है और कब्ज़ मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाती है। ये शरबत इंतहाई खुश ज़ायक़ा तैयार होता है। इस शरबत के अंदर जो अज्जा शामिल हैं उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो ख़ुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इन्वाइट करें ताकि मोहब्बतों का ये सिलसिला चलता रहे। याद रहे यूट्यूब के ऊपर हमारे 3 चैनल इस वक्त आप दोस्तों की खिदमत कर रहे हैं, जिनमें अनमोल तिब्बी नुस्खे, सलीम दवाखाना बुलवाल और कमाल हिकमत चैनल शामिल है। आपसे गुजारिश है कि तीनों चैनलों का विज़िट कीजिए और चैनल पसंद आने की सूरत में सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। बेल आइकन को सी फास्ट पे कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। अपने नुस्खे की तरफ आते हैं तो इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल हैं उनमें गुल सुर्ख है ईरानी, ये आपने सिर्फ पत्ती शामिल करनी है। इसमें से डंडी और सब्ज़ जो पत्ते होते हैं वो निकाल देने हैं। सिर्फ सुरख पत्ती जो है जैसा कि डिस्प्ले पे आपको नज़र आ रहा है ये आपने शामिल करनी है। कोशिश करनी है कि मुकम्मल तौर पर जितनी भी इसमें से डंडी और डोडी निकल जाए वो बेहतर है, सिर्फ पत्ती हो। और इसका वज़न जो है वो 250 ग्राम है। उसके बाद इसमें सना मक्की है। इसी तरीके के साथ आपने सना मक्की को भी साफ़ करना है। इसमें से आपने डंडियाँ वगैरह निकाल लेनी है, सिर्फ पत्ती शामिल करनी है और 250 ग्राम ही वज़न है सना मक्की का। तीसरे नंबर पे इसमें है अमलतास। अमलतास जो है ये आपने 100 ग्राम शामिल करनी है, लेकिन आपने ज़्यादा मिकदार में लेनी है और इसका आपने सिर्फ गुद्दा शामिल करना है जैसा कि डिस्प्ले पे आपको नज़र आ रहा है। ये ब्लैक कलर में जो गुद्दा है इसके अंदर ये आपने शामिल करना है। इसमें से आपने ये ऊपर वाला जो छिलका है ये नहीं शामिल करना और साथ इसमें से जो बीज होते हैं वो आपने निकाल लेने हैं। सिर्फ ये ब्लैक कलर वाला जो गुद्दा है ये आपने शामिल करना है। तो ये तीनों अद्वियात और पानी की मिकदार आपके पास 4 किलो होनी चाहिए जैसा कि डिस्प्ले पे आपको नज़र आ रही है। हमारी क्योंकि मिकदार ज़्यादा होती है शरबत बनाने की, आपको कम मिकदार में बनाई जाती है क्योंकि आपको घरेलू तौर पर ज़रूरत होगी इस चीज़ की और हमें कमर्शियल तौर पर हमने इस्तेमाल करवानी होती है ये अद्वियात। तो हमारी जो मिकदार होती है अद्वियात की और पानी की वो ज़्यादा होती है। पानी आपका 4 किलो होना चाहिए और ये जो अद्वियात हैं तीनों ये आपने पानी में भिगो देनी है और 8 घंटे के लिए आपने पड़ा रहने देना है। उसके बाद आपने इसका जो शांदा तैयार करना है और चीनी आपकी जो है इसमें वो 3 किलो लगेगी। जी जो शांदा जो हमारा बन गया था उसको हमने पुन लिया था, छान लिया था जैसे कि पीछे आपको दिखाया है। अब इसको दोबारा फिर आग के ऊपर रखा था, ये गर्म हो गया है। इसका जो शांदा जो है ये गर्म हो चुका है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। हमने क्योंकि ज़्यादा मिकदार में बनाना होता है तो हमारी जो चीनी की मिकदार है वो भी आपको ज़्यादा नज़र आ रही होगी। आपने उसी हिसाब से मिकदार जो शामिल करनी है चीनी की, जितनी मिकदार में आप शरबत बना रहे हैं इसको। तो जब आपका चीनी शामिल हो जाएगी, मिक्स हो जाएगी, उसके बाद आपने ये 7 लुबान जो है 7 लींबू जो है 7 लींबू इसको टाटरी भी कहते हैं, ये आपने शामिल करनी है 1 ग्राम फी लीटर पैक के हिसाब से। और उसके बाद इसका आपने कवाम बनाना है यानी कि शरबत बनाना है। जी ये शरबत जो हमारा है वो तैयार होने के करीब है अल्हम्दुलिल्लाह। तो गैस जाने की वजह से
یہ درمیان میں رہ گیا ہے. ابھی اس کا قوام دیکھ لیں، آخری مراحل میں ہے اس کا قوام تقریباً، اور اس کے بعد اس کی تیاری مکمل ہو جائے گی. جیسا کہ آپ کو بتایا گیا تھا کہ آپ نے میل اتارنی ہے اوپر سے. یہ دیکھ رہے ہیں نا، یہ ساری میل ہے جو شربت کے اوپر سے اتاری گئی ہے. ابھی مزید جو ہے وہ اترے گی، کیونکہ ابھی شربت مکمل طور پر تیار نہیں ہوا. تو جب بھی آپ شربت بنائیں میل لازمی اتارا کریں. میل جو اوپر بنتی رہتی ہے، یہ دیکھ لیں، یہ سائڈوں پہ دیکھ رہے ہیں نا آپ، یہ حالانکہ اتار رہے ہیں ہم ساتھ ساتھ، لیکن ایسے میل یہ کناروں کے اوپر بن جاتی ہے. آپ نے جب سفید میل ہو تو وہ نہیں اتارنی، جب یہ بلیک کلر میں آ جائے تو اس طریقے سے آپ نے بھی اتارنی ہے. میل کو اتارنا ہے لازمی، کیونکہ میل اتاریں گے تو شربت کی صفائی ہوگی اور شربت آپ کا صاف ستھرا ہو جائے گا. اس کے خراب ہونے کا اندیشہ جو ہے وہ نہیں ہوگا. تو شربت سازی جو ہے وہ سب سے آسان بھی ہے اور سب سے مشکل بھی ہے، کیونکہ یہ ہر شربت جو ہے وہ نیا تجربہ بتاتا ہے دوا ساز کو. باقی جو معجونات ہوتی ہیں، صفوف ہوتے ہیں، وہ بنانے آسان ہیں، کیونکہ معجون وغیرہ یا تریفل وغیرہ کے تو قوام جو ہوتے ہیں وہ شہد میں ہوتے ہیں، تو اس کو شہد کا صرف قوام کرنا ہوتا ہے، اور معجون وغیرہ کا صفوف جو ہوتا ہے وہ ڈپ کر دینا ہوتا ہے وہ شہد میں. لیکن یہاں پر جو ہے یہ کیونکہ بنیاد شربت کی چینی ہوتی ہے، تو وہ شربت کی چینی کا قوام جو ہے وہ لے کر آنا، مکمل طور پر شربت کو صاف کرنا، اور اس کا قوام جو اس کا طبی قوام ہے اس کے اوپر لانا ایک دواساز جو ہے وہ بہتر جانتا ہے، کیونکہ اس کے روزمرہ کا جو ہے یہ معمول ہوتا ہے. لیکن عام بندہ جو ہے وہ اس کو کیونکہ روزانہ کے بنیاد پر نہیں بناتا اور اس کا تجربہ نہیں ہوتا، تو اس لیے ہم آپ کو اس ویڈیو میں شربت سازی سکھا رہے ہیں. اس سے پہلے بھی کافی ویڈیو جو ہیں وہ شربت سازی کے اوپر ہماری ہیں، چینل کے اوپر موجود ہیں، اور اسی طریقے سے آج کی ویڈیو بھی آپ دوستوں کو اسی لیے بنا کر دکھائی جا رہی ہے کہ تاکہ آپ کو گھر میں آسانی کے ساتھ شربت بنانا آ جائے اور آپ سیکھ جائیں. مقصد بھی یہی ہے کہ اللہ پاک کی رضا حاصل ہو جائے، اور اللہ پاک کی دی ہوئی علم میں سے آپ دوستوں کو آسانیاں دینا ہی ہمارا مقصد ہے. اور اس کو مکمل طور پر ویڈیو کو دیکھیے گا، اسکپ نہ کیجیے گا کسی بھی حصے کو، تاکہ آپ کو مکمل طور پر جو ہے وہ شربت سازی کا علم حاصل ہو جائے. جی ہمارا جو شربت ہے لیلیک ہربل، یہ الحمدللہ تیار ہو گیا ہے. اس کی پیکنگ ہم نے کر دی ہے. یہ ہماری جو پیکنگ ہے سوشل میڈیا پر، اور جو زیادہ میڈیسن لینے والے دوست ہوتے ہیں، مثلا 15 دن 20 دن یا مہینے کے حساب سے، ان کے لیے یہ ہماری جو پیکنگ ہے یہ تیار ہو چکی ہے. اور مطب کے اوپر جو ہم پیک کرتے ہیں وہ اس صورت میں ہوتی ہے، اس بوتل میں ہوتی ہے. یہ 120 ml والی بوتل جو ہے یہ ہم مطب کے اوپر چلاتے ہیں، اور 1000 ملی لیٹر والی 1000 ملی گرام والی جو ہے یہ 1000 ml والی جو بوتل ہے یہ ہماری سوشل میڈیا کے اوپر جو دوست احباب منگواتے ہیں ان کو ہم سینڈ کرتے ہیں. الحمدللہ بالکل فریش ہے. اس کا قوام آپ کو بتایا تھا، یہ مزید دیکھ بھی لیں کہ یہ بالکل نیچرل قوام میں جو ہے میڈیسن یہ تیار ہے. دیکھیں الحمدللہ پیور ہربل فارمولہ، کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہیں ہے اس میں. یہ جینین اپنے کلر میں ہے، اس میں نہ کوئی سینس ہے نہ کوئی اس میں کلر ہے. اپنے بے ذائقے میں بھی لاجواب ہے. قبض کے لیے اور اس کے علاوہ یہ خشک کھانسی کے اوپر کام کرتا ہے، خشک دمے کے اوپر کام کرتا ہے. قبض کے لیے بے حد مفید ہے یہ، خاص طور پر بچوں کے لیے جو کڑوی کسیلی ادویات نہیں کھاتے، اور ایسے لوگوں کے لیے جو گولیاں یا کیپسول یا صفوف نہیں کھا سکتے، ان کے لیے یہ شربت تیار کیا گیا ہے. انتہائی لاجواب قسم کا یہ شربت ہے جو قبض کو ٹھیک کرتا ہے بغیر کسی تکلیف کے، نہ وٹ نہ مروڑ نہ پیٹ میں درد، اور اجابت بھی کھل کر آتی ہے. لگاتار استعمال سے آنتوں کی خشکی ٹھیک ہو جاتی ہے، اور دیرینہ جو قبض ہوتی ہے، دائمی قبض جو ہوتی ہے وہ بھی اس سے
ٹھیک ہو جاتی ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو کچھ عرصہ اس کو متواتر استعمال کرنا ہوگا۔ اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، آپ کو مکمل ویڈیو میں بتایا ہے، آپ کو سکھایا ہے، اور بنانے کا طریقہ آپ کو مکمل طور پر آگاہی دی گئی ہے اس ویڈیو میں۔ اس نسخے کو بنائیں، استعمال کریں اور اپنے فیڈ بیک سے میں لازمی آگاہ کریں۔ ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں، اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی اسی طرح کے مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔